बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। कभी कभी बड़े मज़े के सवाल आते हैं कि सर आपकी इतनी तारीफ़ें होती हैं, क्या लोग इज़हार मोहब्बत भी करते हैं, और आप इस तारीफ़ में से खुशामद को और तारीफ़ को कैसे अलग अलग करते हो। सच्ची बात तो ये कि इंसान के अपनी बसात में और बस में नहीं है। खुशामद में, मोहब्बत में, तारीफ़ में, तहसीन में को बाल बराबर फ़र्क होता है। कहीं कहीं मुमकिन है कहने वाली की नीयत का मसला हो, कहीं वो नीयत इतनी अच्छी खालस और मोहब्बत वाली होती है पर लफ्ज़ कमज़ोर होते हैं, पर कभी लफ्ज़ भी बड़े तगड़े होते हैं कि आप उसके पीछे पे नीयत की तरफ जाते ही नहीं हैं, उस लफ्ज़ों पे एतबार करते हैं। मैं आमतौर पर लोगों को इन लफ्ज़ों से जज नहीं करता, चूँकि इंसान में वेरिएशन आती रहती है। हाँ, अलबत्ता अल्लाह से ज़रूर मदद मांगता रहता हूँ कि अल्लाह कभी किसी ऐसे जुमले की वजह से तकब्बर में मुब्तला ना करना। बंदा और क्या, बंदे की औकात क्या, और ये तारीफ़ क्या और तहसीन क्या, ये होती रहती हैं। पर ये सादिया सुल्तान ने तो हद कर दी है। मैंने कभी मोहब्बत में या तारीफ़ में और तहसीन में इस तरह का जुमला पहले कभी नहीं सुना। उन्होंने कहा, काश आप मेरे बाबा होते, मैं हर सुबह आपके हाथ पाँव चूमती और आपको दबाती और आपसे दुआएं लेती और आपको दुआएं देती। सादिया बेटा, आप जहाँ भी हो, जिस उम्र में हो, रब आपके सारे रिश्तों को सलामत रखे और इस जज्बे को भी सलामत रखे। इनफैक्ट जब भी इस तरह के कोई जुमला कभी भी किसी के कान में पड़े अपने बारे में, तो उस लम्हे मुझे लगता है हमेशा हमें अपने ईमान का ज़रूर जायज़ा लेना चाहिए, अपने दिल की कैफियत का जायज़ा लेना चाहिए। मैंने मसनद अहमद में, हदीस की बड़ी शानदार किताब है, उसमें से एक हदीस पढ़ी थी। हज़रत अबू अमामा ये सहाबी थे, उनसे ये रवायत थी। उन्होंने कहा कि एक दफ़ा एक साहब आए और उन्होंने आके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह, ये ईमान क्या चीज़ है। तो आपने फरमाया कि जब तुम्हारा दिल तुम्हारी नेकियों पे खुश हो, राहत उसे महसूस हो, इत्मीनान महसूस हो, और तुम्हारी कमज़ोरियों पे, बदियों पे या गुनाहों पे शर्मसार हो और उसको बुरा फ़ील हो, तो ये तुम्हारे ईमान की बेहतरीन हालत है। जो अगर आप असल लफ्ज़ उसके हदीस के हैं, काला इज़ा सर्रता का हसनतों का व साअतों का सय्यिअतों का व अंत मोमिन, फिर तुम हो मोमिन। इसका कोई और तय नहीं कर सकता। मुझे याद है हज़रत उमर से किसी ने कहा कि फ़लाँ साहब बहुत अच्छे हैं, तो उन्होंने कहा कि नीयतों का मामला तो अल्लाह के साथ है। जो नीयतों को जानते थे अब वो नहीं रहे, हम तो ज़ाहिरी अमाल पे फ़ैसले करेंगे, और यही ज़ाहिर ज़िंदगी का चलन होता है। जब हम कोई भी काम कर रहे होते हैं, घर में हों, दफ्तर में हों, किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन पे हों, यूट्यूब पे बैठे हों, या फेसबुक पे आपसे मुखातिब हों, या हम आपस में बात कर रहे हो, हर जगह पैमाना तो एक ही होता है, और ये पैमाना आपके दिल का इत्मीनान होता है। ये पैमाना आपके दिल के अंदर वो जो थरथराहट या परेशानी होती है वो भी होता है। कभी कुछ चीज़ों से, कुछ बातों से, अगर कोई बात कहने के बाद, कोई बात काम करने के बाद आपको शर्मिंदगी का एहसास होता है, तो इसका मतलब है दिल आपका ज़िंदा है और आप उस गलती से बचना चाहते हैं और आपको उसको एहसास है। जब तक इंसान का सांस बाकी है, ईमान भी बाकी है। इसलिए कि सारी उम्मीद ईमान ही तो है, यकीन ईमान ही तो है। जब तक सांस बाकी है, ईमान बाकी है। चूँकि कहीं गलती से, कुताही से इंसान हद क्रॉस कर जाए, तो ये ईमान ही है जो उसको वापस खींच के लाता है और वापस राह रास्त पे रखता है। ये वो पैमाना है जो आपको अपने दिल में, घर में लिख के रखना चाहिए। जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो एक पैमाना और भी हमने पढ़ा था। अच्छा, वो पैमाना भी किसी बंदे का बताया हुआ नहीं था, किसी आम इंसान का, किसी किताब का, वो भी दुनिया के सबसे महबूब इंसान का बताया था। फरमाया था कि तुम अगर ये जायज़ा लेना चाहते हो कि तुम कैसे हो, कामयाब हो, कामरान हो, नाकाम हो, तो ये देखो कि तुम्हारा आज तुम्हारे बीते कल से बेहतर है, वैसा है या बुरा है। अगर तो ऐसा है तो ये भी कामयाबी नहीं है, अगर ऐसे है तो भी कामयाबी नहीं है। और अगर आपका आज कल की निस्बत लर्निंग के एतबार से, अर्निंग के एतबार से, इल्म के, फ़हम के, मोहब्बत के एतबार से चीज़ों में इम्प्रूवमेंट है, तो फिर इसका मतलब है आपकी ईमान की हालत और आपके इत्मीनान की हालत और आपकी कामयाबी की हालत बेहतर है। हम अपने बच्चों से और इवन अपने आसपास बैठने वालों से भी
کبھی اس طرح بات نہیں کرتے کہ ان کے دل میں کوئی شجر، کوئی بیج لگائیں، کسی کا قلم لگائیں، تاکہ آنے والے کل جب وہ اپنے دوستوں میں بیٹھے، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ اس کے ہم عمر دوستوں میں سب کے دل خالی ہوں، سب کی روحیں خالی ہوں، اور آپ کا بیٹا یا بیٹی وہاں کوئی ایسی بات کر دے جو ان کے دل پہ جا کے، ہک پہ جا کے لگے، تو اس کا اجر کس کو جائے گا؟ خاتون حضرات، جیسے روحیں نرم ہوتی ہیں ایسے روحیں سخت بھی ہوتی ہیں، ایسے روحیں چمکیلی بھی ہوتی ہیں، سافٹ بھی ہوتی ہیں۔ رات میں نے تیسری دفعہ اپنے سر کے بالوں پہ یہ جو پاکستان ہربل والوں کا اسپیشل آئل انہوں نے بنایا، جس کا میں نے تذکرہ آپ سے کیا تھا، تو میں نے وہ لگایا، استعمال کیا۔ رات کے پہلے پہر میں لگا لیا تھا، اور پھر اس پہ میں نے اپنے تکیے پہ ایک اور کپڑا رکھا، کیونکہ ظاہر اس کو پوری رات رہنا تھا۔ پھر ایک شاپر بھی چڑھایا، کچھ دیر تو میں بیٹھا ٹی وی دیکھتا رہا، تو شاپر میرے سر پہ رہا، پھر میں نے وہ گرا دیا، وہ مجھے نہیں ہضم ہو رہا تھا۔ لیکن صبح اٹھ کے جب میں نے شیمپو سے اس کو واش کیا، تو اب ماشاء اللہ دے آر سو سلکی، وہ جیسے ایک دم سے اس میں جان پڑ جاتی ہے۔ اگر ایک آئل جس پہ 10-12 گھنٹے لگے ہوں اور اس کو بننے میں اور آپ کے بالوں کی ٹریٹمنٹ کرنے میں، وہ آپ کے بالوں کو چند گھنٹوں میں سلکی بنا سکتا ہے، طاقتور بنا سکتا ہے، اس کو نئی جان دے سکتا ہے، تو آپ سوچئے کہ اپنی زندگی کے بارے میں، اپنے ایمان کے بارے میں، اپنے تھاٹ کے بارے میں، اپنی ویلیوز کے بارے میں سوچنا، اور اس کو کبھی کبھی خوراک نہیں دینا، ریگولر خوراک دینا۔ اپنے جسم کو تو ہم دن میں 3 دفعہ خوراک دیتے ہیں، اور خواتین تو شاید اس سے بھی زیادہ دفعہ دیتی ہیں، اب تو مرد بھی 5-5 دفعہ خوراک دیتے ہیں کھانے پینے کی صورت میں۔ اور یہ جو کھانے کے موقع پہ بفے ہوتا ہے، 70 80 کھانے، ہم سارے نہیں کھا لیتے۔ زندگی کے بفے میں بہت ساری چیزیں ہیں، اچھی اور بری، ان کو جاننا، جانچنا، اپنے بارے میں مفید دیکھنا، آسان سا جیسے کرائٹیریا ہوتا ہے، دیکھ لیا کریں کہ کس کے انتخاب سے آپ کا دل خوش ہوتا ہے، کس کے اطمینان اور کیفیت، خوشی والی کیفیت اور راحت والی کیفیت ہوتی ہے۔ جس کام پہ آپ کو راحت نہ ہو، آپ کو بڑبڑا کے، بدتمیزی کر کے اگر راحت ہوتی ہے، تو سوچئے آپ کا ایمان اس درجے پہ کہاں کھڑا ہوا، کیونکہ دل اور روح ایسی ہے، یہ کبھی کسی بری بات پہ اس کو راحت نہیں ہوتی۔ اللہ نے اس کا پیمانہ بالکل وہ جو ہوتا ہے نا کمپاس، اس جیسا رکھا ہے، وہ ہمیشہ اس کی تاریں سیدھی رہیں گی جو ان کے اندر ہے، نارتھ پہ، ساؤتھ پہ، ایسٹ پہ، ویسٹ پہ۔ اسی طور پہ انسان کی جو روح ہے، یہ ہمیشہ شائستگی پہ، عمدگی پہ، نیکی پہ، خیر پہ ہی قائم رہتی ہے۔ بڑے سے بڑا ظالم اور جابر اور ڈاکو اور لٹیرا، وہ بھی کبھی اپنے کاموں کو جسٹیفائی نہیں کرے گا، وہ جانتا ہوتا کہ میں غلط کر رہا ہوں، اور صحیح یہی ہے اور غلط یہ ہے۔ چھوٹے چھوٹے کاموں سے اگر آپ کا دل اور آپ کی روح اطمینان پانا سیکھ لے، تو ساری عمر آپ کے لیے بہت آسانی ہو جائے۔ کبھی کوئی بندہ آپ کے ساتھ لگانا نہیں پڑے گا، کبھی آپ کے سر پہ کیمرہ بھی نہیں لگانا پڑے گا، کبھی آپ کو چیک بھی نہیں کرنا پڑے گا، کبھی جج بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ صرف یہ ہوگا کہ رات کا اندھیرا ہوگا، آپ کی آنکھیں بند ہوں گی، اور جو آپ کے دل میں ہوگا آپ جانتے ہوتے ہیں۔ دن کے اجالے میں جب سب جان رہے ہوتے ہیں، تو آپ کے دل میں کیا ہے کوئی نہیں جانتا، پر میرا رب جانتا ہے یا آپ جانتے ہیں۔ تو رب تو پردہ رکھ لیتا ہے، اور آپ اس بری چیز کو گندے گاربیج میں اٹھا کے نہیں پھینکو گے، تو دل اس گاربیج سے بھرتا رہے گا، اور اس کی بدبو پھر آپ کے اعمال کو اور آپ کے ایمان کو اور آپ کی خوشی کو اور آپ کے یقین کو اور آپ کی امید کو کھا جاتی ہے۔ ان کو کھانے مت دیا کریں، زندہ رہا کریں، چاہے تعریف سنیں، چاہے تحسین سنیں، چاہے خوشامد سنیں۔ چیزوں کو تھوڑا تھوڑا بندہ انالیسس کر لیتا ہے، لیکن اس کی وجہ سے آپ برے بن جاؤ، متکبر ہو جاؤ، یا آپ کے اندر کچھ ایسی فیلنگ، یا آپ اپنے آپ کو سپر نیچرل، وی آر ناٹ سپر نیچرل، وی آر جسٹ ہیومن بینگ۔ ایک لمحے سیکنڈ کے بھی 100ویں حصے میں آنی اطلاع کہ میاں تمہارا ٹائم ختم، اور ہم واپس چل پڑتے ہیں، بنا کوئی رزسٹ کیے، کرنے کی ہمت بھی نہیں ہوتی، کرنے کی اوقات بھی نہیں ہوتی۔ آپ کی دعاؤں کی مجھے آپ سے زیادہ ضرورت ہے، اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ سلامت رہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔